सबसे पहले बात करेंगे भारत। तुम्हारे जंगी जुनून का बुखार उतर चुका तो आओ अब अमन की बात करो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेशकश कहते हैं अमन हमारी ख्वाहिश है, कमज़ोरी ना समझा जाए। कश्मीर का इशू फिर आग भड़का सकता है, आए कश्मीर पर बैठकर बात करें। पाक अफवाज ने 10 मई को नाम नेहाद थानेदार का बुत पाश पाश कर दिया। भारत के 5 नहीं 6 तैयारे मार गिराए। दुश्मन आइंदा ऐसे घमंड और गरूर में मुब्तला नहीं होगा। इस दुश्मन को कि तुम्हारा जंगी जुनून का बुखार उतर चुका, अब अमन की बात करो तो उसके लिए हम तैयार हैं। आए इसके लिए बैठकर बात करें ताकि ये वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक उनको देना होगा। अमन हमें चाहिए, अमन हमारी ज़रूरत है, लेकिन अमन को कभी कोई दुश्मन कमज़ोरी न समझे। 10 मई की शाम को आपने इस नाम नहाद थानेदार का बुत पाश पाश कर दिया। दुश्मन के न सिर्फ दांत तोड़े बल्कि उसके घुमंड और गरूर को भी अपनी आला तरीन प्रोफेशनल महारत दलेरी के साथ दुश्मन के गरूर को खाक में मिलाया। आपने इस शानदार फतेह से न सिर्फ दुनिया की सोच को तब्दील कर दिया बल्कि खित्ते और पूरी दुनिया में जो इक्वेशन है उसको तब्दील कर दिया। दुश्मन को आपने ये पैगाम दे दिया कि अगर दोबारा उसने अपनी कभी मैली आंख से हमारी तरफ देखा तो आप उसको पांव तले रोक देंगे। नाज़रीन, इसी हवाले से बात करेंगे। इस वक्त एयर मार्शल रिटायर्ड आसिम सुलेमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और आज वज़ीर आज़म ने जाकर शाहीनों से खिताब किया और बताया कि हमने दुश्मन के 5 नहीं बल्कि 6 जहाज़ मार गिराए। आप क्या देखते हैं, किस तरह से इस तमाम सूरत हाल को पाकिस्तान ने डील किया और क्या अब एक्सपेक्ट करना चाहिए आगे की जाने? जी, पहली तो चीज़ ये है कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो 6वें जहाज़ का उन्होंने जिक्र किया, ये मिराज 2000 था और ये श्रीनगर के पास एक जगह है पैम्पोर, उसके पास गिरा है। और इसके लिए मैं सबसे पहले तो पायलट को मुबारकबाद दूंगा, फिर एयरफोर्स को एज एन ऑर्गेनाइजेशन कि उन्होंने बहुत पेशेंस का मुजाहरा किया और जब तक जहाज़ कंफर्म नहीं हुआ उन्होंने डिक्लेयर नहीं की ये किल। और फिर ये चीज़ साहब को मैं खराज तहसीन पेश करूँगा एयरफोर्स की बहुत बड़ी कामयाबी पे कि उन्होंने 6 जहाज़ गिराए। ऑल्दो ये जहाज़ जब आप मारते हैं हवा के अंदर और आप उस पर किल क्लेम करते हैं तो आपकी इलेक्ट्रॉनिक कंफर्मेशन हो जाती है, लेकिन उसके बाद आपको जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ चाहिए होती है वो ये होती है ग्राउंड कंफर्मेशन। और ग्राउंड कंफर्मेशन में इतना टाइम लग गया और फिर उसके बाद जब ये हमें कंफर्मेशन आ गई तो हमने ये कंफर्म कर दिया कि इस तरह हुआ है। आगे ये कि किस तरह चीज़ें चलेंगी ये मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने तो हवा में अपनी बर्तरी मनवा ली है और उनको मुंह तोड़ जवाब दिया है। और अगर आप बात करें कि जी हमारा जो ग्राउंड ऑफेंसिव था इनके ऊपर, हमारा ग्राउंड ऑफेंसिव भी बहुत ही कामयाब रहा। और आप देखें कि हमारी एयर कैंपेन जो थी उसमें हमने 34 टारगेट अटैक किए, जिसमें से 14 तो उनके एयर बेसिस थे, फिर उनके बड़े मेजर टारगेट्स थे, S-400 था, फिर उनके ब्राह्मस मिसाइल के डंप्स थे, उनके एमुनेशन डंप्स थे, उनके और सप्लाई डंप्स थे। और इसके अलावा जो फिर आर्मी ने उनको नुकसान पहुंचाया हदफ मिसाइल फाते मिसाइल से और फिर उन्होंने आर्टिलरी से उनके ऊपर फायर किया। तो वो भी एक ओवरवेलमिंग जो उनके ऊपर इफेक्ट था हमारी एयरफोर्स का और आर्म फोर्सेस का। तो ये एक छोटी अचीवमेंट नहीं थी, बट इसके बाद इसके अलावा भी ये तो वो वाले थे जो कि हमारे काइनेटिक रिजल्ट से नॉन काइनेटिक में आप देखें कि हमने उनकी साइबर वॉरफेयर से बिजली बंद कर दी, उनके सारे
جو تھی سائبر لنکس تھے ان کو توڑ دیا. اور پھر آپ دیکھیں کہ ای ڈبلیو جو ہم نے استعمال کی, پھر جو ہم نے ڈرون استعمال کیے, جو اور یہ جو ای ڈبلیو کیپیبلٹی ہے اور جو سائبر فیسلٹی تھی, اور یہ جو ہماری ای ڈبلیو کی ہے. اور جی, یعنی کہ مجموعی طور پر پاکستان ایئر فورس نے بہترین حکمت عملی کا مظاہرہ کیا. بہت شکریہ آپ کا. پاک فوج کے ہاتھ بھارت کو عبرتناک شکست اور پاکستان کی تاریخی فتح. ملک بھر میں آج یوم تشکر منایا جائے گا. دن کا آغاز وفاقی دارالحکومت میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی سے ہوگا. مرکزی تقریب پاکستان مونومنٹ اسلام آباد میں ہوگی. وزیر اعظم شہباز شریف مہمان خصوصی ہوں گے. نیو ٹی وی نے صحافت, سچائی اور عوامی خدمت کے 10 شاندار سال مکمل کر لیے. اس موقع پر اسلام آباد میں پروقار تقریب ہوئی جس میں وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ, گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی, سینئر سیاستدانوں, قانونی ماہرین, صحافیوں اور نیو ٹیم نے شرکت کی. نیو ٹی وی کی صحافت, سچائی اور عوامی خدمت کے 10 سال مکمل. ایک اور سنگ میل عبور. صحافت میں دیانت, سچائی اور عوامی خدمت کے علمبردار نیو ٹی وی نے اپنی 10ویں سالگرہ شاندار انداز میں منائی. گزشتہ 10 برس میں نیو ٹی وی نے لمحہ بہ لمحہ عوام کی آواز بن کر ہر کٹھن مرحلے پر حق اور سچ کی نمائندگی کی اور غیر جانبدار ذمہ دارانہ صحافت کی ایک نئی مثال قائم کی. اس یادگار موقع پر اسلام آباد میں بھی ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں ملک کی ممتاز سیاسی, سماجی, قانونی اور صحافتی شخصیات نے شرکت کی اور نیو نیوز کو خراج تحسین پیش کیا. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے سالگرہ کے کیک کی رسم ادا کی اور نیو ٹی وی کی صحافت, بالخصوص حالیہ پاک بھارت کشیدگی میں ذمہ دار میڈیا کردار کی تعریف کی. بنیان المرصوص ہے نا جی, وہ میڈیا نے بھی وہ کردار ادا کیا اس آپریشن کے اندر. تو ہمیں گھر کی فکر نہیں تھی, ہم انٹرنیشنل میڈیا پہ اپنا موقع پیش کر رہے تھے اور ہمیں پتا تھا کہ گھر والے سنبھال لیں گے آپ لوگ. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی جب ہسٹری لکھی جائے گی اس ملک کی, اور یہ اسپیشلی پی ایم صاحب تو کہہ رہے ہیں ہر تقریر میں کہ 1971 کا بدلہ ہم نے لیا ہے اور الحمدللہ لیا ہے. جب تاریخ لکھی جائے گی اس کامیابی کی تو میڈیا کے رول پہ ایک پورا جو ہے وہ باب اس پہ لکھا جائے گا. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے نیو نیوز کے اسلام آباد نیوز روم کا دورہ کیا, ٹیم کے ہمراہ کیک کاٹا اور کہا کہ نیو ٹی وی نے 10 سالہ سفر میں باوقار, جرأت مند اور عوامی صحافت کی اعلیٰ مثال قائم کی ہے. جو 10 سال کا سفر نیو ٹی وی نے طے کیا, میں سمجھتا ہوں کہ مشکلات کا سفر تھا, ایک کمپٹیشن کا دور تھا اور اس کمپٹیشن کے دور میں جگہ بنانا بہت مشکل ہوتی ہے. لیکن نیو ٹی وی نے جس طریقے سے کمپیٹ کر کے اپنے لیے جگہ بنائی, کیونکہ نارملی اگر دیکھا جائے تو آج کل بہت سی چیزوں پہ یہ ہوتا ہے کہ جی فلاں چینل جو ہے وہ فلاں پولیٹیکل پارٹی کے, بلکہ اینکرز تک میجورٹی, میں سب کا نہیں کہوں گا, آ گیا کہ جی فلاں پارٹی کے شاید وہ ترجمان ہیں. تو لہٰذا یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, لیکن نیو ٹی وی نے اپنی نیوٹرلٹی کے ذریعے ثابت کیا کہ وہ بالکل ہی نیوٹرل ہیں. اس موقع پر سینئر سیاستدان مسلم لیگ نون اختیار ولی, پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شہلہ رضا, میجر ریٹائرڈ خرم خان روکھڑی, سینیٹر طاہر خلیل سندھو اور پیمرا میڈیا ہیڈ محمد طاہر سمیت معروف ماہر قانون حافظ احسان کھوکر اور راجہ خالد نے بھی نیو ٹی وی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی. ہم نے نیو کو بہت سنجیدہ اور ایک میرٹ کے مطابق سٹیپ بائی سٹیپ پراپر گروتھ کرتے ہوئے دیکھا, نیگیٹیوٹی سے بچتے ہوئے, کسی بھی شارٹ کٹ کو اڈاپٹ نہ کرتے ہوئے, کمزوری نہ دکھاتے ہوئے. آپ ان 10 سالوں کا مطلب یہ ہے کہ آپ 40 سال کے ہو گئے, 10 سال کے نہیں ہیں آپ. نیو نیوز کے 10 سال بڑی بات ہوتی ہے, اور اس وقت ہم سارے لوگ اپنے جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس سے بہت ہی خوش ہیں, کیونکہ ہمارے الیکٹرانک میڈیا نے اور آپ کے چینل نے بھی خصوصی طور پر ایک اپنا اسٹینڈرڈ بنایا ہے, دنیا کو بتایا ہے کہ جرنلزم کیا ہوتا ہے. آپ ساری ٹیم کو, جو نیو ٹی وی کی ٹیم ہے, میں آپ سب کو مبارکباد 10ویں سالگرہ پہ پیش کرتا ہوں. اور یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو نیو کی آواز ہے وہ اس دور میں ایک مضبوط اور توانا آواز ہے, اور اس آواز کو ہم سب نے مل کر سپورٹ کرنا ہے. یہ 10 سال جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی نیو نے جو ہے اپنی ایک کریڈیبلٹی بنائی مارکیٹ میں, اور میرا خیال ہے کہ جس وقت نیو نے سٹارٹ کیا تھا تو دیٹ واز کوائٹ کریٹیکل ٹائم. اتنے بڑے بڑے نام آلریڈی میڈیا انڈسٹری میں تھے, نیوز چینلز اتنے زیادہ تھے آلریڈی, مگر یہ ہے کہ نیو نے جو ہے وہ اپنی ایک اپنا نام بنایا. پاکستان میں بھی اگر جمہوری عمل اور سیاسی عمل اس کو مکمل بحالی ہو جائے تو ہمارے یہ جو نیو ٹی وی کے 10 سال ہیں یہ 100 سال تک رہے گی.
इस्लामाबाद पुलिस के SSP ऑपरेशन शोएब खान ने भी तकरीब में शिरकत की और मीडिया के कौमी सलामती से जुड़े किरदार को सराहा। तकरीब में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नियो टीवी नसरुल्लाह मलिक, सीनियर सहाफी और एंकर पर्सन फवाद अहमद, यशवीन जमाल, मतीउल्लाह जान, रऊफ कलासरा, हसन अयूब, अशफाक सत्ती और ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच और नियो न्यूज की प्रोफेशनल टीम और मैनेजमेंट ने भरपूर शिरकत की। कैमरामैन सज्जाद मजीद और जावेद असलम के साथ सरमद अहमद, नियो न्यूज, इस्लामाबाद। अर्ज़े वतन की नज़रियाती सरहदों का हकीकी मुहाफ़िज़, गैर जानिबदार और सनसनी से पाक खबरें चलाने वाले पाकिस्तानियों की आवाज़, नियो न्यूज़ की 10वीं सालगिरह। एक दिहाई पर मुहित सहाफ़त का सफ़र नियो एक मुअत्तबर नाम है। मेरा इब्तदा से ही नियो न्यूज़ के साथ ताल्लुक़ है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद ख़ान और सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा कि प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान को खुसूसी मुबारकबाद पेश करते हैं। उन्होंने तालीमी मैदान के साथ सहाफ़ती मैदान में भी कामयाबियाँ समेटी हैं। कामयाबी को यहाँ पर केक काटा जा रहा है। सूबाई वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान साहब केक काट रहे हैं। बिल्कुल पाकिस्तानी मीडिया की दुनिया में एक दिहाई मुकम्मल करने वाला नियो न्यूज आज अपनी 10वीं सालगिरह मना रहा है। एक दिहाई कबल शुरू होने वाला ये चैनल आज एक मजबूत आवाज बन चुका है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की नियो न्यूज के हेड ऑफिस आमद, नियो न्यूज की 10वीं सालगिरह पर केक काटा और बेहतर अंदाज में सहाफती खिदमत अंजाम देने पर मुबारकबाद दी। 10वीं सालगिरह के ऊपर केक काटा जा रहा है और इस वक्त कारकुन बड़ी खुशी का इजहार कर रहे हैं क्योंकि 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं और इस 10 साल कामयाबी के जो है वो यहाँ पर केक काटा जा रहा है। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना था, मैं प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान और नियो न्यूज को मुबारकबाद देता हूँ। पाकिस्तान भारत कशीदगी के हवाले से उन्होंने पाकिस्तानी सहाफियों की मेहनत को सराहा। 10 साल हमारी आंखों के सामने है और मैंने यहाँ पे बड़ी प्रोफेशनलिज्म भी देखी है। आपने नसरुल्लाह का जिक्र किया, बड़ी अच्छी सहाफती जिम्मेदारियाँ अदा करते रहे। अब्दुल रहमान साहब भी एक एंटरप्रेन्योर आदमी है और मुझे पूरा यकीन है कि वो प्रोफेशनली इन मामलात को चला रहे हैं। प्रोफेशनलिज्म इज़ द की टू इट। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने नियो न्यूज की 10वीं सालगिरह के मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा, प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान ने तालीमी मैदान के साथ सहाफती मैदान में भी कामयाबियाँ समेटी। चौधरी अब्दुल रहमान साहब को, नसरुल्लाह मलिक साहब को, रिजवान साहब को, आप सबको और नियो न्यूज़ के तमाम जो कारकुनान हैं, फैमिली है, उन तमाम को आप कामयाबी से 10 साल मुकम्मल करने पर मैं अपनी जानिब से, हुकूमत पंजाब की जानिब से मुबारकबाद देना चाहूँगा। और चौधरी अब्दुल रहमान साहब को जो लोग जानते हैं उन्हें पता है कि उन्होंने जहाँ पर भी काम किया उन्होंने अपना एक स्टैंडर्ड जो है वो मेंटेन किया। अगर आप सुपीरियर ग्रुप की बात करें तो उन्होंने एक नई जिद्दत के साथ जो तालीम है उसको बड़ी खूबसूरती के साथ लोगों में पहुँचाया। और जब उन्होंने नियो न्यूज़ का आगाज़ किया और लाहौर रंग का आगाज़ किया तो नई बात का आगाज़ किया, तो मुझे लगता था कि भाई एक किस तरह से ये मुमकिन होगा। चौर साहब माशाल्लाह सारी ज़िंदगी एजुकेशन में के मैदान में रहे और अब सहाफ़त में उसको लेकर चलना, लेकिन उन्होंने जो अपनी टीम सेलेक्ट की वो टीम बताती थी कि वो इसको प्रोफेशनल अंदाज में लेकर जाना चाहते हैं। और नसरुल्लाह मलिक साहब जैसे दलेर किस्म के जो साफ़ी हैं, जो नडर और बेबाक साफ़ी हैं। 2015 में नशरियात का आगाज करने वाले नियो न्यूज ने इब्तदा से ही गैर जानिबदाराना रिपोर्टिंग, सच की तलाश और अवामी मसाइल के हल को अपना मिशन बनाया। चाहे वो सियासी हलचल हो, मुआशी बहरान हो या अवामी एहतजाज, नियो न्यूज हर मौका पर अवाम की आवाज़ बना और आज भी अपने अज़्म पर कायम है। गवर्नर हाउस कराची में नियो न्यूज़ की 10वीं सालगिरह मनाई गई। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने सालगिरह का केक काटा। कराची के ब्यूरो चीफ AH खानजादा ने गवर्नर सिंध को गुलदस्ता भी पेश किया। तकरीब के बारे में जानते हैं नियो न्यूज़ के नुमाइंदे कामरान सुहेल से। जी कामरान। की आवाज़ नियो न्यूज़ को 10 बरस मुकम्मल हो गए। ये एक तिहाई मुकम्मल होने के बाद नियो न्यूज़ के जो कारकुनान हैं वो काफ़ी खुश हैं और नियो न्यूज़ की इस खुशी के अंदर गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी भी हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने नियो न्यूज़ की 10वीं सालगिरह का ये केक काटा था। हम उनसे बात करेंगे। गवर्नर साहब, नियो न्यूज़ को 10 बरस मुकम्मल हो गए। आज 10 साल पहले ये पौधा लगाया था, आज ये तनावर दरख्त बन चुका है। हमारी बेहतरीन खबरें, बेलौक तबसरे जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर नियो न्यूज़ ने अपना एक नाम कमाया। क्या कहेंगे हमारी सालगिरह पे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं नियो न्यूज़ की पूरी टीम, उनके मालकान,
ان کے ڈائریکٹر نیوزز، ان کے بیورو چیفز اور جو ہمارے بیٹ رپورٹرز ہیں اور پوری آپ کے کیمرہ مین، فوٹوگرافرز جو لوگ ہیں، ان سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے 10ویں سالگرہ آپ سب کو مبارک ہو. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ نیو نیوز نے جرأت مندانہ رپورٹنگ کر کے اور شفاف رپورٹنگ، اور میں خود اس بات کا قائل ہوں کہ آپ کا جو چینل ہے وہ سچ اور حق ہمیشہ دکھاتا رہا ہے. آپ کے پاس ہر فیلڈ میں بہترین رپورٹرز ہیں، کرائم رپورٹرز ہوں، بزنس رپورٹرز ہوں، آواز اٹھاتے ہیں، بات کرتے ہیں، ہمارے جو پولیٹیکل کو دیکھتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک کمپلیٹ ادارہ ہے. اللہ تعالیٰ میری دعا ہے کہ اسی طرح سے جس طرح آپ نے 10 سال گزارے ہیں، آگے بھی یہ ترقی کرتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے وہ رپورٹنگ کرتے رہیں جو سچ اور حق دکھا رہی ہے. وہ رپورٹنگ بالکل نہ کریں جو بھارت میں آپ نے دیکھی ہے جس طرح سے انہوں نے کیا ہے. لیکن ماشاءاللہ میں ایک دفعہ پھر آپ سب کو، آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح سے آپ ہر سال آگے کیک کاٹتے رہیں. گور صاحب، ہمیں یہ دوہری خوشی ملی ہے. ایک تو نیو نیوز کے 10 سال مکمل ہو گئے، دوسرا پوری دنیا کے اندر جو پاکستان کا دفاع ہے وہ مضبوط سے مضبوط تر ہوا ہے. اس پہ جو ہے وہ کیا کہیں گے، ہماری جو شاہینوں نے جو بھارتی جو فضائیہ کا مقابلہ کیا ہے، ان کو ڈھیر کیا ہے، ان کے دفاعی سسٹم کو نقصان پہنچایا ہے، اس پہ کیا کہیں گے؟ جی بالکل، جس طرح آج آپ کی 10ویں سالگرہ کا ہم کیک کاٹ رہے ہیں اور یہ دوہری خوشی ہے کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم پورے پاکستان میں یوم تشکر منا رہے ہیں. الحمدللہ ہماری فورسز نے اس بات کو دنیا پر واضح کر دیا کہ ہمارا دفاع مضبوط اور مضبوط ہاتھوں میں ہے. ہماری دفاعی لیڈرشپ میچور ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس خطے میں جو بھارتی عزائم تھے وہ یہ تھے کہ وہ اس خطے میں اپنی بالادستی کو قائم رکھے اور اس خطے میں عدم توازن رکھے. آج الحمدللہ ہماری فورسز نے، افواج پاکستان نے، ایئر فورس، نیوی نے جس طرح رات کے کیے گئے بزدلانہ حملوں کا جواب دن میں دیا اور اس خطے کے جو عدم توازن تھا اس کو بیلنس کر دیا ہے. اب الحمدللہ جو بھی مذاکرات ہوں گے وہ برابری کی بنیاد پہ ہوں گے اور ہم اپنے موقف سے پیچھے بھی نہیں ہٹے. اور آپ ہی نے دیکھا کہ پوری دنیا میں ایک وہ 9 مئی تھا جہاں بیرونی فنڈنگ اور سازش نے اس قوم کو ڈیوائیڈ کیا، اور 10 مئی ہمارے لیے اس وقت بالکل قوم کو مایوس کر دیا گیا تھا اور اس 9 مئی پہ بھی حملہ ہوا، لیکن 10 مئی کے جواب نے الحمدللہ پوری قوم کو یکجا بھی کر دیا اور ہم نے یہ ثابت بھی کر دیا کہ ہمارا دفاع مضبوط ہے اور مضبوط ہاتھوں میں ہے. یہ 10 مئی اور 9 اور 15 مئی پاکستان کی تاریخ کے لیے بڑی خوشخبری ہے اور آج ہم اس خوشخبری کا جو ہے وہ کیک کاٹ رہے ہیں. پاکستانیوں کی آواز نیو نیوز نے اپنے 10 برس مکمل کے 1 دہائی مکمل ہو چکی ہے، جس کا کیک جو ہے وہ گورنر ہاؤس کے اندر ہم نے گورنر سندھ کے ہمراہ کاٹا. ملک بھر میں شدید گرمی، پی ڈی ایم اے نے ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا. محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی شدت منگل تک برقرار رہے گی. درجہ حرارت 60 ڈگری تک زیادہ رہے گا. تمام کمشنرز اور ڈیپٹی کمشنرز کو الرٹ رہنے کی ہدایت. 42 ڈگری تک محسوس ہوگا. لاہور میں دوپہر کے وقت پارہ 41 ڈگری تک جا پہنچا. تو ملک بھر میں شدید گرمی، پی ڈی ایم اے نے ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا. محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی شدت منگل تک برقرار رہے گی. نیو کے اس بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ.